अस्सलाम वालेकुम। ज़री मुल्क, रीढ़ की हड्डी, ज़राअत, लेकिन इसके बावजूद ज़राअत का हिस्सा कहीं नज़र नहीं आ रहा, कहीं पर कुछ समझ नहीं आ रही। आज का हमारा मौजू है कि ज़राअत को मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया पर कोई नहीं ला रहा। क्यों नहीं ला रहा, क्या वजह है? या ये कारोबार है और सारे मतलब मुल्क की जीडीपी में 22% हिस्सा इस शोबे से जाता है और बाकी भी जितने काम है सारे इस बेस यही है। जब कारोबार ही इश्तिहार की दुनिया में आता है, चैनल चलते उसके सिर पर है, फिर एग्रीकल्चर के जो प्रिंट मीडिया तो इतने, जब भी आखिर में खबर लगती थी छोटा सा हिस्सा दिया जाता था, चंद अखबारात ने पेज भी निकालते थे, अब तो वो भी सारा खत्म। अब मेन स्ट्रीम मीडिया में एग्रीकल्चर कहीं नजर ही नहीं आता। आज इस मौजू पर हमारे साथ बहुत मारूफ तजर्बाकार और एग्रेरियन है और एग्रीकल्चर के हवाले से उसकी तमाम चीज़ों को बड़ी बारीक निगाह से देखते भी हैं और उस पर पुरतासीर गुफ्तगू भी करते हैं, मतलब राय उनकी बल्कि साहिब राय है। उससे मुराद मेरा सईद मुगल साहब हैं, सारे टीवी चैनल्स में एंकर कर रहे हैं और मुसलसल पिछले 20-25 साल से उस शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। आज इस सवाल का जवाब ढूंढते हैं, क्या मेन स्ट्रीम में एग्रीकल्चर को कम मकाम क्यों नहीं है, इसकी वजह क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मुगल साहब, क्या हाल है? मुगल साहब ये बताइएगा कि एग्रीकल्चर कारोबार है, सब कुछ है, सारे वो तारीफें, सारी चीज़ें मौजूद हैं, फिर इसके साथ सुतीलेपन का सलूक क्यों हो रहा है? जी वो बताइए। फर्स्ट ऑफ ऑल जी आपका बहुत शुक्रिया अख्तर फारूक म्यूज़ साहब। असल में हम इसकी थोड़ी सी वो देखें ना मैकेनिज्म को, हिस्ट्री को, तो आपने ठीक फरमाया कि जब सिर्फ प्रिंट मीडिया था 2007 से पहले की बात करें जी जी जी, तो अखबारात में ज़राअत के नाम से कोई ना कोई खबर आ जाती थी। अच्छा, अब जब टेलीविज़न आए हैं 2007 में से ऑनवर्ड, ठीक है जी, तो ये एंकर पर्सन्स और ये ज़राअत से वाबस्ता लोग कोई नहीं मिल रहे थे, क्योंकि जितना भी आपको पता है जो प्रोग्राम होता है ना मेन, वो उसका मालिक होता है प्रोग्राम का प्रोड्यूसर नंबर 1। नंबर 2, मैंने पीटीवी में भी काम किया हुआ है, तो पीटीवी में जाकर मुझे पता चला कि ओहो यहाँ पे तो हर एक लफ्ज़ ट्रांसक्रिप्टेड होता है, ठीक है जी, कोई भी लफ्ज़ ऐसा नहीं होता जो आप खुद बोल जाते हैं। तो मैंने मुख्तलिफ मतलब 2008 में मैंने अपने कैरियर का आगाज़ किया, अब तक मेरा हाल 7-8 चैनल्स पे मैं ज़राअत का प्रोग्राम शुरू करके आया और अल्हम्दुलिल्लाह जब तक मैं ही रहा हूँ तो प्रोग्राम चलता रहा है। और उसके बाद वो प्रोग्राम प्रॉफिटेबल नहीं रहे तो उन्होंने बंद कर दिए, क्योंकि हमारे जो प्रोड्यूसर्स हैं वो आते हैं मैथ्स काम के लोग। मैं पंजाब यूनिवर्सिटी में मैथ्स काम स्टूडेंट्स को पढ़ाता भी रहा हूँ और मेरा वहाँ पे भी एक ही विश थी कि मैं इसलिए नहीं मैंने पढ़ाया कि मैंने कोई पैसे कमाने से, नो, मेरा मतलब था कि ये लखारी वो लोग हैं जिनके हाथ में कलम आनी है। और मैं उनको कहता था बच्चों को कि बेटा आप वो लोग हैं जो मुआशरों की अक्कासी करते हैं, जो किसी की तकलीफ को बयान करते हैं, लफ्ज़ों में बयान करते हैं या लिख कर किसी को पहुँचाते हैं, मुआशरे में पूरी दुनिया में पाकिस्तान की पहचान के हवाले से बात करते हैं। मेरे साहब आप हैरान होंगे कि कोई भी प्रोड्यूसर, जैसे मैं अर्ज कर रहा हूं कि प्रोग्राम का असल मालिक प्रोड्यूसर होता है, एंकर पर्सन तो जस्ट एक डमी होता है, एक पपेट होता है कि उसको जो भी ट्रांसक्रिप्टेड दे दिया जाता है उसने बोल के फारग हो जाना है। बिल्कुल सही बात है। डॉक्यूमेंट्री है तब भी जो भी है वो ट्रांसक्रिप्टेड है। बिल्कुल सही बात। अब आपके जितने मैथ्स काम के स्टूडेंट है, आपको ये जो आइडिया है ना, ये ज़राअत एक मेहनत वाला काम है, इसमें कोई शक नहीं है, ये खज्जल होने का नाम है। मैंने एग्रीकल्चर में डिग्री ली, फिर ज़्यादा खुद एग्रीकल्चर सेल्स एंड मार्केटिंग ऑफ सीड, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड 16-17 साल काम किया, तो मैं तो बड़ी करीब से देख के आया हूँ इनको। हमारे जो लोग हैं अखबारात, टीवी के एंकर पर्सन्स, ये अपने आप को देहाती कहते हुए शर्माते हैं, ठीक है, देहातियों की बात करते हुए शर्माते हैं, ठीक है। असेंबलियों में MP MNA बैठे हुए हैं, सारे कहाँ से वोट लेके आते हैं? गाँव से। वो वहाँ जब मैं उनसे बात साफ करता हूँ कि यार अच्छा आप लोग तो यार आपको नहीं पता ज़राअत की क्या तकलीफ है, फार्मर किस मुसीबत से गुजर रहा है, ठीक है, कहते जी हमें पता है। मैं कहा वोट किन से लेते हैं? कहते जी उनसे। तो मैं कहा उनकी बात क्यों नहीं करते, आगे से मुस्कुरा देते हैं। फिर मैं ब्यूरोक्रेट से भी मिला हूँ, उनको भी मैंने कहा जी आप ये खुदा के बदले मिनिस्टर्स को मिला, कहते हैं जी मुगल साहब इसकी बड़ी और केमिस्ट्री है। तो जनाब हकीकत ये है
کہ کوئی بھی ٹی وی چینل ہماری قوم کو پہلے تو لگایا گیا یہ ٹک ٹاکری پہ، انٹرٹینمنٹ پہ، ٹھیک ہے. آگے جو جنریشن ہے دنیا میں زراعت، کوئی بھی نوجوان طبقہ جو ہے زراعت کرنے سے گھبراتا ہے. یہ محنت کا کام ہے. ٹھیک ہے سر یہ کتابوں میں لکھنا پڑھنا بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن پریکٹیکلی اس نے ہی کرنا ہے جس نے اپنے آپ کو گم کرنا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. لائف اسٹاک کی بات کرتے ہیں، وہ جناب اتنے جانور رکھ لیں، میں کہتا ہوں خدا کا واسطہ نہ رکھنا. کہتا کیوں؟ میں کہا یہ لائف اسٹاک کا کام نہ کرنا. کہتا کیوں؟ میں نے کہا جناب ابھی اتنے جانور لے لوں گا، اتنا دودھ آئے گا، ڈیری ہو جائے گی. میں کہا خدا کا واسطہ نہ کرنا. اگر تم اپنی چار پائی ان جانوروں کے درمیان بچا سکتے ہو تب وہ کام کرنا، نہیں تو نہ کرنا. آپ کے کپڑوں سے وہ سمیل آئے گی تو پھر ہوگا. ٹھیک ہے. کیونکہ آپ جانوروں کو جاندار چیز سمجھیں گے، ان سے آپ نے دودھ لینا ہے، ان کی ہر چیز کو آپ نے سینس کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے سر، بالکل صحیح. اسی طرح پولٹری فارم ہے، اور جناب چیزیں رکھ لیں، کٹے بچے چھوڑ دیں. یار جب تک آپ کوئی کام ہمارا میڈیا مطلب مین اسٹریم میڈیا جو بھی ہے وہ فارمر کی انہیں پتہ ہی نہیں ہے. بات کا بھی دیکھو آج کل بارشیں ہو رہی ہیں، اچھا جی کیا ہوگا، رپورٹیں بنے گی، لڑکے جائیں گے، او جی سموسے پک رہے ہیں، سموسے کھائے جا رہے ہیں، جلیبیاں کھا رہے ہیں، موسم بڑا پیارا سہانا ہو گیا. لیکن یہ کسی فارمر کو پوچھے نا جس کی گندم کھیت میں کھڑی ہے، اس کے گھر سے ماتم ہے. بات کو اس طریقے سے کر دیتا ہوں کہ بزرگ کہا کرتے تھے کہ ان دنوں میں بارش کا سونے کا قطرہ بھی پڑے تو وہ بھی ہمیں برداشت نہیں ہے. یہ سموسے دکھا رہے ہیں. جی بالکل صحیح بات. یہ سچی بات ہے سر. یہ ہے وہ وجوہات. لیکن یہ پروگرام میں جو پروڈیوسر ہوتا ہے وہ پروگرام کا مالک ہوتا ہے. اس نے پورے پروگرام کو ہائیلی ویوڈ، اس کو اٹریکٹیو بنانے کے لیے پوری کی پوری انفارمیشن گیدر کر کے تب کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب میں زراعت پہ پروگرام کر رہا ہوں، میں چونکہ ایگریکلچر گریجویٹ ہوں، ہم نے دیہاتوں میں زندگی گزاری ہوئی ہے. فارمرز کا ہی ہمارا رابطہ، آپ کا یا میرا، ہمارا کام کیا فارمر سے. اور یار بتاؤ کیا ہوا ہے، اور یار بتاؤ کیا مشکل ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا جو کام ہی چونکہ یہ ہے، ہمیں یہ آسان لگتا ہے، اچھا بھی لگتا ہے. اور آپ نے جیسے فرمایا 22-23% GDP میں شیئر ایگریکلچر سے آتا ہے. آپ کی مور دین 80% انڈسٹری جو ہے اس سے وہ ایگریکلچر پروڈیوس بیسڈ ہے. پھر آپ اپنے فوڈ سیکٹر میں دیکھ لیں، اگین دیٹ از 100% آپ کی ایگریکلچر پروڈیوس کی وہ ساری فوڈ انڈسٹری ہے. ٹھیک ہے. تو یہ وجوہات ہے سر کہ کام تو چلے گا، لیکن اگر کسان اپنی حکمت بھی ترتیب دے لے اس کا بھی کام چل سکتا ہے. وہ ہوشیار ہو جائے، اپنی آنکھیں کھول لے، اپنی وین سے کام لے، مشورہ کرے، خبروں سے اٹیچ رہے، میڈیا کو دیکھتا رہے، اور خصوصی طور پر ندائے کسان ٹی وی کو سے وابستہ رہے، اس کی ویڈیو دیکھتا رہے. آپ گھاٹے میں نہیں رہیں گے. کیا یہ بات درست ہے؟ انشاءاللہ نہیں. لو سر، ہم نے آج کے ہمارے جو انتہائی معتبر نام ایگریکلچر کی دنیا میں اور سوشل میڈیا پر اور الیکٹرانک میڈیا پر سید مغل صاحب نے آج ہمارے کسانوں کی رہنمائی کے لیے وہ باتیں کر دی ہیں جو شاید ہم اس اینگل سے نہ کر پاتے، کیونکہ وہ ان کا ویژن ہے، یہ ان کا خاصہ ہے، اور یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا. آج کی بات کو ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں، اور پھر ملیں گے ایک نئے عزم کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ. جب تک کے لیے اپنے میزبان چودھری اختر فاروق کو اجازت دیجیے. کسان زندہ باد، پاکستان زندہ باد.